बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खबर, इमरान खान की रिहाई रोक दी गई। सीनियर सहाफ़ी की खबर ने तहलका मचा दिया। रिपोर्ट आ गई, कौन कौन हिट लिस्ट पर है। फौजी जनरल की तहलका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात में इजाफा हो गया। एक तरफ कारकुनान के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, उनको उठाया जा रहा है, तो दूसरी तरफ अब खबर सामने आई है कि इमरान खान को अगले 1.5 साल तक मजीद अडयाला जेल में बंद रखा जाएगा, उनको छोड़ा नहीं जाएगा और इसके साथ साथ उनको मजबूर किया जाएगा कि वो माफ़ी मांगें। अब देखना होगा कि जीत इमरान खान की होगी या फिर इस्टेब्लिशमेंट की। एक तरफ पूरा मुल्क जल रहा है, आज़ाद कश्मीर में अब भी खून की होली खेली जा रही है। होना तो ये चाहिए था कि ज़ाती दुश्मनी को एक साइड पर रखकर पाकिस्तान के हक में फैसले किए जाते, क्योंकि मुआशी और सियासी इस्तेहकाम की चाबी इमरान खान जेब में लिए अडयाला जेल बैठे हैं। उनसे बातचीत करते, उनका मिन्नत तरला करते, मगर यहाँ पर सब उल्टा चल रहा है। मुल्क की मकबूल तरीन लीडर को सिर्फ इसलिए जेल में रखा हुआ है कि वो सच क्यों बोलता है, वो गुलामी से इनकार क्यों करता है। सिर्फ इसी वजह से उनको जेल में रखा गया। इसीलिए उनके ऊपर 200 से जायद मुकदमात बनाए गए, इसीलिए उनकी पार्टी को तोड़ा गया, उनके पार्टी के रहनुमाओं को घसीटा गया। आज तक इस पार्टी की मुतअद्दिद खवातीन आज भी पंजाब और पूरे मुल्क की जेलों में पड़ी हुई हैं। एक केस से निकलती हैं तो उनको दूसरे केस में उठा लिया जाता है। अभी तक 9 मई के हवाले से कोई ठोस शवाहिद, कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं है। सिर्फ अवाम को, सिर्फ तहरीक इंसाफ से वाबस्ता लोगों को जो है जलील और रुस्वा किया जा रहा है, उनको एक केस से दूसरे केस में फंसाया जा रहा है। अदम सबूत की वजह से इस वक्त तमाम के तमाम केसेस उनके अंदर से जान निकल चुकी है। इमरान खान साहब एक मर्तबा फिर सुरखरू हुए हैं, मगर हालिया दिनों में जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें यह मुतालबा किया गया कि इमरान खान माफ़ी मांगे। अगर इमरान खान ने माफ़ी मांगी तो फिर तमाम चीज़ें भूल जाएंगी। ये ज़ाती जो दुश्मनी है, ये जो अनाद है, ये जो अना है, इसको साइड पर रख कर जो है इमरान खान को तस्लीम किया जाएगा। अब देखना होगा कि इमरान खान साहब माफ़ी मांगते हैं या फिर नहीं, क्योंकि इमरान खान साहब अपने असूली मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं। इमरान खान का कहना है कि अगर 9 मई के पीछे हम थे तो हमें तो इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बजाय कि हमारे लोगों को उठाया गया, हमें तो दीवार से लगाया गया। 9 मई का फ़ायदा तो उन लोगों को हुआ जो हुकूमत में आए, जिन्होंने अपने केसेस माफ़ करवाए, जिन्होंने इस 9 मई का बहाना बनाकर तहरीक इंसाफ को कुचला, तहरीक इंसाफ को धकेला, तहरीक इंसाफ की खवातीन के सरों से दुपट्टे उठाए। तो इसी हवाले से सलमान अकरम राजा साहब माया नाज कानूनदान है, उनका कहना ये है कि अगर माफ़ी मांगनी है तो वो लोग मांगे जिन्होंने हमारा मैंडेट चुराया, जिन्होंने वोट चोरी किया, जिन्होंने चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया और जिन्होंने घरों पर छापे मारे, जिन्होंने कारकुनान को उठाया, जिन्होंने खवातीन को उठाया, ये तमाम लोग माफ़ी मांगे। और इस हवाले से जो ये माफ़ी मांगने का जो ये इस वक्त जो मुतालबा सामने आया है, इसके बाद लोग एक और भी मुतालबा कर रहे हैं। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, तहरीक इंसाफ के लोग भी यही कह रहे हैं कि अगर माफ़ी मांगनी है तो फिर जनरल ज़िया, जनरल मुशर्रफ, इनके तमाम जराइम की भी माफ़ी मांगनी होगी, मार्शल की भी माफ़ी मांगनी होगी, गैर आइनी गैर कानूनी काम की भी माफ़ी मांगनी होगी। तो देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है। इस वक्त 9 मई के हवाले से एक रिपोर्ट सामने आई है जिसके कुछ जो है सिफे, कुछ अहम चीज़ें लीक हो गई है। उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ के अहम लोगों को जो इस तमाम सानह का, इस तमाम जो है ऑपरेशन का मुजरिम करार दिया गया, जिसके मरकजी किरदार इमरान खान साहब हैं। और इस रिपोर्ट के हवाले से बताया जा रहा है कि इसमें मुराद सईद
جو ہے شہریار آفریدی، شاندانہ گلزار، زرتاج گل زین قریشی، عامر ڈوگر، اس کے علاوہ بڑے بڑے نام ہٹ لسٹ کے اوپر ہیں، اور آنے والے دنوں میں ان کے گرد گھیرا تنگ ہو جائے گا، ان کو اٹھایا جائے گا، ان کو گرفتار کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس رپورٹ کی آڑ میں تحریک انصاف کے اوپر بھی پابندی لگانے کے حوالے سے، ان کو بھی جو ہے بین کرنے کے حوالے سے بھی معاملات چل پڑے، کیونکہ اس وقت ایوان صدر میں صدر عارف علوی نہیں بیٹھے ہوئے بلکہ آصف علی زرداری بیٹھے ہوئے، جو عمران خان صاحب کے تحریک انصاف کے سخت ناقد ہیں، اور ان کے پاس جیسے ہی یہ مسئلہ جائے گا تو اس مسئلے کو وہ فوراً حل کریں گے، اور ایک ریفرنس جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھجوائیں گے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس حوالے سے کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب موجود ہیں، اور قاضی صاحب اس حوالے سے اپنی مرضی کا بینچ بنا کر جو ہے اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے، تو آج جو محمد مالک صاحب ہیں انہوں نے بڑا انکشاف کیا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کو جلدی چھوڑا نہیں جائے گا، حالانکہ اگلے دنوں میں عمران خان، یہ جو اگلا ہفتہ یہ بڑا اہم تھا، عمران خان صاحب کے 2 کیسز میں ان کی سزائیں ختم ہونی جا رہی تھی، ایک میں ضمانت، ایک کیس جو ہے ردی کی ٹوکری میں ڈالا جانا تھا، تو اس کے بعد عمران خان صاحب کی رہائی کے قوی امکانات تھے، مگر اب یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ مزید عمران خان صاحب کو 1.5 سال تک جیل میں رکھا جائے گا، ان کو باہر آنے نہیں دیا جائے گا تاکہ عمران خان صاحب کو کمزور کیا جائے، عمران خان صاحب کو ڈرایا دھمکایا جائے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ مگر یہاں پر جو رؤف حسن صاحب ہیں ان کا بھی ایک بیان میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ شعیب شاہین صاحب کا بھی رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے رؤف حسن صاحب نے ایک بار پھر ڈیل کی آفر کا انکشاف کیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں پہلے اور آج بھی ڈیل کی آفر ہو رہی ہے، لیکن عمران خان نے انکار کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ کا رویہ بتا رہا ہے کہ وہ سیکھنے سے انکاری ہیں، یہ سیکھنے سے انکاری ہیں، یہ انکاری رہے تو مجھے آگے ہفتوں اور مہینوں میں تباہی نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شعیب شاہین صاحب کا کہنا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں کہ 6 سے 7% ووٹ پڑے ہیں تحریک انصاف کو، پتہ نہیں ڈی جی آئی ایس پی آر حساب کیسے کرتے ہیں، اگر ان کی انٹیلیجنس ایسی ہے تو ادارے بند کر دیں، ہمیں کہیں، ہم آپ کو زیادہ بہتر انٹیلیجنس دے سکتے ہیں۔ تو یہ معاملات اس وقت بند گلی میں جا رہے ہیں، بجائے کہ یہ معاملات کھلتے مذاکرات کی طرف آتے۔ یہ جو اس وقت ملک میں انتشار کی صورتحال ہے، معاشی طور کے اوپر یہ ملک پہلے ہی جو ہے تباہی کی طرف جا رہا ہے، مگر سیاسی طور پہ بھی جو یہ عدم استحکام ہے، اس سے ملک مزید تباہی کی طرف جا رہا ہے، مزید جو ہے ملک تباہ و برباد ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو ملک کے بڑے ہیں ان کو سوچنا ہوگا، ان کو جو ہے 2 قدم مزید آگے بڑھ کر اس ملک کے لیے سوچنا ہوگا، اس ملک کی عوام کے لیے سوچنا ہوگا، کچھ اچھے فیصلے کرنے ہوں گے۔ یہ اپنی ذاتی جو جنگ ہے، یہ جو انا کی جنگ ہے، یہ میں کی جو جنگ ہے، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ عمران خان صاحب سے بات کرنی ہوگی، تحریک انصاف سے بات کرنی ہوگی، تاکہ یہ ملک آگے چلے، ملک میں سیاسی استحکام ہو، معاشی استحکام ہو۔ تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں، تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔